वफाकी वज़ीर मुसादिक मलिक ने कहा है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पहले बतौर अपोजिशन हाथ बढ़ाया था, जिसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान ने झटक दिया। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि नवाज शरीफ ने तमाम घाव के बावजूद आगे बढ़ने की बात की। हमने कहा था कि अगर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की अक्सरियत है तो वही हुकूमत बनाएं। पीपल्स पार्टी ने भी पीपल्स पार्टी के हवाले से अगर हम बात करें तो हुकूमत में आने की दावत दी थी। वफाकी वज़ीर मुसादिक मलिक ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पहले बतौर अपोजिशन हाथ बढ़ाया था, जिसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान ने झटक दिया। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू में उनका कहना था कि नवाज शरीफ ने तमाम घाव के बावजूद आगे बढ़ने की बात की। हमने कहा था कि अगर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की अक्सरियत है तो वही हुकूमत बनाएं। पीपल्स पार्टी ने भी हुकूमत में आने की दावत दी थी। उनका कहना था हमारी अक्सरियत काफ़ी ज़्यादा है, पीपल्स पार्टी और दीगर सपोर्ट करने वाली सियासी जमातों के शुक्रगुजार हैं। उम्मीद है कि शाम तक हमारे तमाम उम्मीदवार कामयाब हो जाएंगे। पीपल्स पार्टी ने कौमी असम्बली में भी गैर मशरूत हिमायत की थी। वफाकी वज़ीर ने कहा कि पीटीआई ने कोई तामीरी और मुस्बत सियासत नहीं की। क्या इनकी सियासत सिर्फ यही है कि जलाओ घेराव करो? सियासतदानों की जिम्मेदारी है कि हल्फ की पासदारी करते हुए असम्बली में लोगों के मसाइल हल करें। मुस्लिम लीग के रहनुमा का कहना था कि इस वक्त सियासी इस्तेहकाम सबसे बड़ी ज़रूरत है। सियासी इस्तेहकाम से ही मुआशी इस्तेहकाम आएगा। कुछ जिम्मेदारी पीटीआई की भी है कि वो आगे आए और सियासी इस्तेहकाम में अपना हिस्सा डालें। उन्होंने कहा शहबाज शरीफ ने अपोजिशन में रहते हुए हाथ आगे बढ़ाया, लेकिन पीटीआई के बानी इमरान खान ने इनका हाथ झटक दिया। वफाकी वज़ीर का कहना था कि हमारा ख्याल था इंतखाबात में हमें 90 से लेकर 105 तक सीटें मिल सकती थी, मगर हमें इतनी सीटें नहीं मिल सकी। हम अवामी राय का एहतराम करते हैं। उन्होंने कहना था कि नोक झोंक चलती रहेगी, मगर मुल्क को चलने दें। आज का दिन जमहूरियत के लिए संग मील साबित होगा। उन्होंने कहा कि हम अपोजिशन के साथ मिलकर मुल्क को आगे बढ़ाएंगे। हम अपोजिशन के साथ मिलकर मुल्क पर महरम रखना चाहते हैं। वफाकी वज़ीर ने बताया तेल और गैस की कीमतें हुकूमत के कंट्रोल में नहीं। आलमी मार्केटों में तेल की कीमत कभी तेज़ और कभी कम हो जाती है। इस हवाले से बेयकीनी की कैफियत से आलमी मार्केट में खाम तेल, पेट्रोल या डीजल की कीमत में तेज़ी आ जाती है। इस वक्त सबसे ज़्यादा अहम गैस की कीमतों में कमी लाना है। मैं समझता हूँ कि इस वक्त सियासी इस्तेहकाम जो है वो सबसे बड़ी ज़रूरत है। सियासी इस्तेहकाम आएगा तो उसके साथ मुआशी इस्तेहकाम आएगा। आपको तो याद होगा कि जब मियाँ शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर साहब अपोजिशन में थे तो उस वक्त भी उन्होंने हाथ आगे बढ़ाया था, जो झटक दिया गया। आपको याद है उन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस पे कहा था कि मैं हाथ बढ़ाता हूँ और आपके साथ, यानी आपकी इमरान खान साहब की हुकूमत में मैं ये चाहता हूँ कि आप मेरे साथ चार्टर ऑफ इकॉनमी कर लें और आप मुल्क की तरक्की को सियासत की आड़ में ना लेकर आएँ। मुल्क की तरक्की होने दें, आपस में तो हमारी नोक झोंक चलती रहेगी। तो हम अपोजिशन के तौर पे हाथ बढ़ा के आपके साथ काम करने को तैयार हैं। तो इमरान खान साहब ने झटक दिया। उसके बाद जब मियाँ नवाज शरीफ साहब तशरीफ़ लाए तो उन्होंने पहली तकरीर में कहा कि अल्लाह किसी को ऐसा दिन ना दिखाए जब वो अपने वालिद की तदफीन में शिरकत ना कर सकें या वालदा की तदफीन में एक मुनासिब अंदाज में गमी में शिरकत ना कर सकें या ज़िंदगी के आखिरी लम्हों में अपनी बेगम का हाथ ना थाम सकें। ये छोटे घाव नहीं हैं, लेकिन मुल्क की मुफाद में मैं इन सब को पीछे रख के आगे बढ़ता हूँ। मुल्क की मुफाद में मैंने ये फैसला किया है कि इस तमाम घाव होने के बावजूद हम आगे बढ़ेंगे और मिलजुल के अपोजिशन के साथ मुल्क के ऊपर मरहम रखेंगे और मुल्क को आगे बढ़ाएंगे। उसके बाद आपने देखा कि जिस वक्त इलेक्शन के रिजल्ट्स आए हमारे लिए, आपको मालूम है, वो डिसअपॉइंटिंग थे। हमारा ख्याल था कि हमें 90 से लेके 105 110 सीटें मिल जाएंगी। हमारे जितने मुबस्सिरीन टेलीविज़न पे आ रहे थे, जितने सर्वेज आ रहे थे, उन सब के मुताबिक इतनी सीट्स हमारा ख्याल था हमें मिलेंगी। मगर हम अवामी राय का एहतराम करते हैं, हमें उतनी सीट्स नहीं मिली। और जब नहीं मिली तो सबसे पहले हमने क्या कहा? सबसे पहले हमने कहा कि अगर सुन्नी इत्तेहाद यानी पीटीआई के लोग ये समझते हैं अगर वो ये कि उनकी मेजॉरिटी है और वो कह रहे हैं तो वो आएँ और वो हुकूमत बनाएं और हम अपोजिशन में बैठ जाएंगे। ये था फैसला उस वक्त का। और फिर इस फैसले को अमली जामा पहुंचाने के लिए पीपल्स पार्टी ने बड़ा अहम किरदार अदा किया और उन्होंने टेलीफोन करके खुर्शीद शाह साहब ने जो दावत हमें दी थी उससे वही दावत हमसे पहले पीपल्स पार्टी को दी और ये कहा कि अगर आप हुकूमत बनाना चाहें तो पीपल्स पार्टी आपके साथ मिलकर काम करने को तैयार है, तो आप हुकूमत बना लें। अब मैं सवाल आपसे पूछता हूँ, सवाल आपके तवस्सुत से आवाम से पूछता हूँ, जब आपके पास हम वोट लेने आते हैं तो हम क्या करने आते हैं? हम यही कहने आते हैं ना कि अगर आपने हम पे एतमाद किया, अगर आपने हमें वोट दिया तो हम आपकी मुसीबतों का हल तलाश करेंगे। अगर हमें लीडरशिप मिली तो हम अवामी मसाइल को हल करेंगे, गुर्बत को मिटाएंगे इस मुल्क से, इन लोगों को, बच्चियों को जो सड़कों पर ख्वार हो रहे हैं उन्हें नौकरियां देंगे। तो क्या ये फ़र्ज़ नहीं था, अगर वो समझते हैं कि वो मेजॉरिटी में थे, कि वो हुकूमत बनाते? और जिस तरह हम आगे आके अवामी इस मुश्किल वक्त में अवामी मसाइल का हल ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो भी आगे आके, क्या उनकी सियासत सिर्फ ये है कि गिरा दो, जला दो, आग लगा दो, बस यही सियासत है? यानी अगर आपको मिल गई है मेजॉरिटी तो आए ना। या तो पीपल्स पार्टी आपको ना कह रही हो,
یا پیپلز پارٹی آپ کو کہہ رہی ہو کہ آدھی ہمیں وزارتیں دے دیں. کوئی ایسی بات نہیں ہوئی, مگر اس کے باوجود کوئی تعمیری سیاست, مثبت سیاست پی ٹی آئی نے نہیں کی, اور انہوں نے یہی فیصلہ کیا کہ ہم وہی کہیں گے کہ آج ہم یہ سامنے آ جائیں گے پروونشل اسمبلی کے, کل ہم فلاں چوک میں آ جائیں گے. بھائی آپ چوک میں ضرور آئیں, لیکن آپ پھر یہ کیوں کہتے ہیں ہمارے پاس میجورٹی ہے؟ اور اگر میجورٹی لیتے ہیں, عوام آپ کو ٹرسٹ کرتے, تو کیوں آ کے ان کے مسائل آپ حل نہیں کرتے؟ ابھی بھی اگر آپ نے اسمبلیز میں اوتھ اٹھایا ہے تو اوتھ اٹھایا ہے نا, تو اس اوتھ کی پاسداری کرتے ہوئے اسمبلی کے اندر جو معاملات ہیں ان کو آگے بڑھائیں, لوگوں کے مسائل جو ہیں ان کو حل کریں. تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت اچھا سوال ہے. ہماری طرف سے بھی اگر کسی جگہ پہ جھول ہے تو ہمیں اس کو کم کرنا چاہیے. اگرچہ پرائم منسٹر صاحب نے تو پھر کچھ دن پہلے کہا کہ پھر آپ نے میرا ہاتھ جھٹکا, پہلی تقریر میں ہاتھ جھٹکا, میں پھر آپ کے سامنے ہاتھ بڑھاتا ہوں. مگر بھائی آپ کتنی دفعہ ہاتھ بڑھائیں گے؟ ہم قدم بھی بڑھا رہے ہیں, ہاتھ بھی بڑھا رہے ہیں, مگر کچھ پیش رفت تو دوسری طرف سے بھی ہونی چاہیے نا. کچھ ذمہ داری تو پی ٹی آئی کی بھی ہے کہ وہ آگے آئے اور یہ جس چیز کو آپ سیاسی اسٹیبلٹی کہہ رہے ہیں اور اس کے اندر اپنا حصہ ڈالیں. ایک سیکنڈ میں آپ کو امیر اور غریب کا جو گیس کا بل ہے وہ الگ الگ کر دیا, ہمیں اچھی طرح سے یاد ہے. لیکن ابھی ہم نے دیکھا نومبر سے لے کے اب تک 3 بار گیس کی قیمتیں بڑھائی جا چکی ہیں, اور دوبارہ بڑھانے کے لیے 250% تک شاید اس کی سماعت بھی باقاعدہ طور پہ ہو چکی ہے. پیٹرولیم کی قیمتیں برسوں بڑھی ہیں. کیا مہنگائی میں کمی کے لیے کس طرح سے آپ کریں گے؟ جی ابھی تو مجھے آئے ہوئے آپ کو معلوم ہے یہ ایک کچھ ہفتے ہوئے ہیں. یہ جو آپ نے ابھی جس چیز کا ذکر کیا یہ میرے دل کے سب سے قریب ہے, اور سب سے زیادہ اہم چیز میرے خیال میں یہ ہے کہ اگر قیمتیں بین الاقوامی منڈی میں بڑھتی بھی ہیں تو غریب آدمی کو کیسے اس بڑھت سے بچایا جائے. تو میں نے پچھلی مرتبہ بھی آپ کو کہا تھا کہ 0.9 ہیکٹر میٹر کیوب, یعنی اگر کسی گھر میں 1 یا 2 چولہے جل رہے ہیں کچھ 6, 7, 8 گھنٹے کے لیے 3 دفعہ گھر میں کھانا بنانے کے لیے, اور جو سرد علاقے ہیں ان میں اگر 1 یا 2 گھنٹے شام کو کوئی 1 برنر والا ہیٹر بھی جل رہا ہے, تو ان کے اوپر بوجھ نہیں پڑنا چاہیے. اس سے زیادہ ہمارے لیے بچانا امپاسبل ہو جاتا ہے, بیکاز یہ جو نمبر میں نے آپ کو دیا ہے, وہ لوگ جو چلاتے ہیں چولہے جلاتے ہیں اور 1 آدھ گھنٹہ شام کو بہت سرد علاقوں میں ہیٹر چلاتے ہیں, یہ ملک کی 60% آبادی ہو جاتی ہے. تو اس سے زیادہ جب ہم آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں تو اکنامکلی ہم بالکل کلیپس کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور وہ سرکولر ڈیٹ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے, اور دیگر مسائل ہمارے سامنے آنے شروع ہو جاتے ہیں. تو جو بھی قیمت کا اگر کوئی بوجھ آتا ہے ہمارے اوپر, تو یہ ہم انشاءاللہ بھرپور انداز میں پوری کوشش کریں گے کہ جن لوگوں کا میں نے آپ کو ذکر کیا جو اس ملک کی 60% سے زیادہ کی آبادی ہے ان کو دوبارہ سے پروٹیکٹ کیا جائے. اور جو پچھلے آئے ہیں وہ گیس کے بل آئے ہیں, میں ایک تنقیدی جائزہ میں نے اوگرا کو درخواست کی ہے, اور ایک بین الاقوامی بہت بڑی کنسلٹنگ کمپنی جو ہے آڈٹ کی جو کرتی ہے اس کو یہ دعوت دی گئی ہے کہ وہ دونوں سوئی کمپنیز کا کمپلیٹ آڈٹ کرے. اور اوگرا کے چیئرمین کو میں نے خود یہ درخواست کی ہے کہ یہ جو آپ کے سامنے انہوں نے نئی تجاویز رکھی ہیں SSGC نے اور SNGPL نے, جو 2 سوئی کمپنیز ہیں جس میں زیادہ بڑھت کا دوبارہ مطالبہ کیا گیا ہے, اس کا کمپلیٹ آڈٹ کریں اور ہمیں بتائیں کہ یہ کیوں دعویٰ کیا گیا ہے, کس بنیاد کے اوپر دعویٰ کیا گیا ہے. تو وہ جیسے ہی وہ آڈٹ کا رزلٹ ہمارے پاس اوگرا اور بین الاقوامی جو ایک آڈٹ کمپنی ہے دونوں کا آئے گا, تو میں آپ کے سامنے دوبارہ وہ آڈٹ کی رپورٹ لے کر حاضر ہوں گا. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کچھ کمپنیاں 2 ہی ہیں, وہ ارسپانسبلٹی کے ساتھ, اور اگرچہ ان میں سے بہت سے ٹیم ممبرز ایسے ہیں جن پہ ہمیں بڑا اعتماد ہے, اور انشاءاللہ وہ ہمارا ہاتھ مضبوط کریں گے اور غریب کے مسائل کو حل کریں گے. لیکن اگر کسی بھی جگہ پہ کوئی ارسپانسبلٹی نظر آئی تو اس کو بڑی سختی سے نپٹا جائے گا, اور کچھ مجھے نظر آئی ہے اور میں نے اس کا اندیہ دے دیا ہے دونوں سوئی کمپنیز کو. اور آج یہاں سے جب میں جاؤں گا تو میں SNGPL سے میں ملاقات کر چکا ہوں, یہاں کی جو کمپنی ہے, اور SSGC سے ملاقات کے لیے میں نے ابھی اپنی ٹیم کو کہا ہے کہ آج شام کو جیسے الیکشن کا رزلٹ آتا ہے اس کے بعد پہلے جہاز میں بیٹھ کے میں جاؤں گا کراچی, اور کل SSGC کے ساتھ یہی باتیں جو میں آپ کے ساتھ کر رہا ہوں ان کے بورڈ کے ساتھ اور ان کی مینجمنٹ کے ساتھ کل ہی, یعنی انشاءاللہ اوتھ سے بھی پہلے یہ مسئلہ جو ہے, یہ جو قیمتیں بڑھنے کا مسئلہ ہے اور کس طریقے سے یہ اپنا جو مقدمہ پیش کر رہے ہیں اوگرا کے سامنے, اس کے اندر کیا قباحتیں ہیں, کن کن چیزوں سے بوجھ عوام کے اوپر پڑ رہا ہے, یہ کل ہی
SNGPL کے ساتھ جب میں ادھر آیا ہوں ویکینڈ کے اوپر میری میٹنگ ہو چکی 6 گھنٹے کی میٹنگ میں نے کی ان کے ساتھ یہیں آپ کے اس عمارت کے پہلو میں، اور کل انشاءاللہ SSGC کے ساتھ میٹنگ ہوگی